वीडियो की स्टार्ट में हमें निक और मिया को दिखाया जाता है जो कि इस शहर से बाहर निकलना चाहते हैं, क्योंकि असल में इस शहर में एक अजीब सी किल्लत आ चुकी होती है। यहाँ पर खाने पीने की बुज़ुर्ग किल्लत होती है, इसलिए गवर्नमेंट ने ये हुक्म दिया होता है कि जितने भी प्रेग्नेंट औरतें होती हैं इन सबको मार डाले ताकि और बच्चे ना पैदा हो सके। ये लोग अब इस एक इलीगल आदमी के थ्रू एक दूसरे मुल्क में जाना चाहते हैं। वही इलीगल आदमी निक से बुज़ुर्ग पैसे लेता है और निक से कहता है कि अब तुम बाहर जा सकते हो। अब ये दोनों एक कंटेनर के अंदर बैठ जाते हैं जहाँ पर और भी बहुत सारे लोग होते हैं, यानी कि कुछ और भी बहुत सारे प्रेग्नेंट औरतें होते हैं जो कि यहाँ से जाना चाहते हैं। निक पहले ही से मिया को ये समझाती है कि तुम इस कंटेनर में किसी पर भी भरोसा मत करना, अगर तुमने हर किसी पर भरोसा किया तो तुम यहीं पर ही मारी जाओगे। मिया कहती है कि हाँ, मैं किसी पर भी भरोसा नहीं करूँगा, क्योंकि मिया खुद भी प्रेग्नेंट है। अब जैसे ही ये लोग आगे जाते हैं अचानक बस रुक जाती है, यानी कि कंटेनर रुक जाती है। जैसे ही ये लोग दरवाज़ा खोलते हैं तो वहाँ पर यानी कि कुछ और लोग भी होते हैं, वो लोग भी इसी कंटेनर के अंदर चले जाते हैं, जिससे निक पीछे रह जाता है। और इतने में एक आदमी कहता है कि चुप हो जाओ, यहाँ पर एक दूसरे कंटेनर भी है, कुछ लोग दूसरे कंटेनर में चले जाए। और ये लोग ज़बरदस्ती निक को दूसरे कंटेनर में डाल देते हैं, यानी कि मिया ये देखकर बहुत ज़्यादा रोती है कि निक दूसरे कंटेनर में है। डायरेक्ट मिया निक को फ़ोन करता है और कहता है कि तुम इसी कंटेनर में सेफ़ रहो, आगे जाकर हम फिर एक साथ हो जाएंगे। ये लोग वैसा ही करते हैं। ये लोग रास्ते में देखते हैं कि यानी कि भूख इतनी ज़्यादा किल्लत होती है कि ये यहाँ तक कि गवर्नमेंट लोगों को भी मारते हैं, और यहाँ तक कि गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रेग्नेंट औरतों को कैद किया होता है, इसलिए ताकि वो लोग इस प्रेग्नेंट औरतों को मार सके। ये देखकर मिया की आंखों में आंसू आ जाते हैं और कहते हैं कि एक ऐसा कैसे हो सकता है कि एक मुल्क की हालात इतनी बदतर हो। अचानक इन लोगों का गाड़ी चेक पोस्ट पर रुक जाता है और बस ड्राइवर से कहता है कि तुम पीछे का जितना भी डिग्गी है वो खोल दो ताकि मैं देख सकूं कि अंदर कोई है, पर वहाँ पर कोई नहीं होता। खुशकिस्मती से जैसे ही फ़ौज और एक कमांडर ऊपर चढ़ जाता है तो इन लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर में ये लोग गए तो कहाँ पर गए। फ़ौजी के कमांडर को पता है कि दाल में ज़रूर कुछ काला है। इतने में फ़ौजी के कमांडर को शक हो जाता है कि हाँ, इसके पीछे कुछ और है। वो कमांडर कहता है कि तुम लोग अगर आराम से बाहर आ गए तो मैं तुम लोग को यहाँ से सेफली बाहर निकालूंगा, अगर तुम लोग यहाँ से बाहर नहीं गए तो मैं तुम लोग को मार डालूंगा। इतने में एक लड़की बाहर आ जाती है। इतने में वही कमांडर हुक्म देता है कि इन सब लोगों को मार डालो। इतने में बहुत सारे लोग जो होते हैं बहुत सारे लोगों को मार देते हैं, पर खुशकिस्मती से वो एक लड़की बच जाती है जो कि मिया होती है। मिया निक को फ़ोन करता है और कहते हैं कि यहाँ पर जितने भी लोग थे इन सबको मार डाला, तुम भी सेफ़ हो जाओ, अब तुम्हारी भी खैर नहीं है। फिर आगे जाकर मिया का जो कंटेनर है वो शिप के अंदर बैठ जाती है। मिया खुश हो जाती है कि अब मैं शिप में ऊपर। इन लोगों की बहुत बुरी किस्मत होती है। अचानक समुद्र बहुत ज़्यादा तेज़ तूफान आ जाता है, जिसकी वजह से मिया बहुत ज़्यादा चिल्लाती है और कहती है कि प्लीज़ मुझे बचाओ, पर कोई भी उसको बचाने के लिए नहीं दौड़ता। और बदकिस्मती से मिया का जो कंटेनर है वो समुद्र में गिर जाता है। मिया जैसे ही आंख उठती है तो इसको समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या है। मिया जैसे ही बेहोशी से उठ जाता है वो निक को फ़ोन कहने की कोशिश करता है ताकि वो फ़ोन लग जाए, पर बदकिस्मती से कोई भी फ़ोन नहीं लग रहा था समुद्र के बीच में से। कंटेनर में कुछ बक्से रखे थे। मिया ये चेक करने की कोशिश करती है कि शायद ज़रूरत का सामान मिल जाए, पर बदकिस्मती से कोई भी ज़रूरत का सामान नहीं मिलता, सिर्फ एक जैकेट मिलती है। इतने में मिया कुछ चिल्लाने की आवाज़ नहीं देती है। जैसे ही मिया बाहर देखती है तो बदकिस्मती से यानी जो निक का कंटेनर था वो पानी के अंदर डूब जाता है। मिया ये देखकर बहुत ज़्यादा रोती है कि निक नहीं चलो। वहाँ पर बहुत सारा चिल्लाने की आवाज़ आ जाती है और इतने में पूरा का पूरा कंटेनर नीचे डूब जाता है। मिया ये देखकर बहुत ज़्यादा रोती है। मिया भी यानी कि अपने आप को मारने की कोशिश करता है। जैसे ही वो अपने आप को मारने ही वाली थी अचानक इसको ख्याल आ जाता है कि हाँ, मेरे पेट में बच्चा है, घर में मरी गई तो बच्चा भी मारा जाएगा, इसलिए वो रुक जाती है और अपने आप को नहीं मार पाती, क्योंकि मिया को उम्मीद थी कि मैं यहाँ से निकल जा सकता हूँ अगर मैं भरपूर कोशिश करूँ और मेहनत भी करूँ। मिया सोचती है कि जो कंटेनर के ऊपर से जो बड़ा बक्सा लगा हुआ है अगर मैं इसको तोड़ दूँ शायद कुछ ज़रूरत का सामान मिल जाए। मिया ऐसे ही करती है और जो ऊपर जो लटकी हुई एक बक्सा थी वो इसको नीचे गिरा देती है, पर बदकिस्मती से उसमें भी इतनी ज़रूरत का सामान नहीं था, सिर्फ यानी कि कुछ डब्बे थे। और मिया को एक पाइप मिल जाता है जिसके ज़रिए वो थोड़ा थोड़ा करके पानी को यहाँ से बाहर निकाल सके। उसके बाद मिया दिन को भी लिखना शुरू कर देता है और यानी कि लिमिट को भी पानी का चेक कर देता है कि पानी कितना ऊपर आया हुआ है। इतने में निक का कॉल आ जाता है और ये बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है कि मेरा निक ज़िंदा है। निक इसको बताती है कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे एक मछुआरे ने बचाया हुआ है कंटेनर गिरने से पहले ही। उसके बाद ही मिया सुकून का सांस लेती है। जैसे ही रात हो जाती है और बहुत ज़्यादा बारिश शुरू हो जाती है, क्योंकि अब मिया के बच्चे की डिलीवरी का टाइम भी बहुत ज़्यादा नज़दीक होता है, इसलिए मिया बिना डरे और बिना झुके अपने प्यारे बच्चे को जन्म दे देता है। मिया बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है कि मेरा बच्चा पैदा हो गया और अपने बेटे को प्यार से गले लगाता है। अब तो मिया हार मानने वालों में से नहीं थी, क्योंकि अब तो उसका बच्चा भी पैदा हो गया, इसलिए इस बच्चे को भी बाहर निकालना होगा। इसलिए मिया अपने बच्चे को दूध भी देता है। मिया को ख्याल आ जाता है कि अगर मुझे यहाँ से निकलना होगा तो मुझे कंटेनर के ऊपर जाना ही होगा, क्योंकि किसी भी वक्त ये बढ़ सकता है। इसलिए वो एक ग्राइंडर के ज़रिए यानी कि कंटेनर में छेद करना शुरू कर देता है, पर वो बहुत ज़्यादा थक जाती है, इसलिए वो वहाँ पर बैठ जाती है और कुछ खाने लग जाती है ताकि इसको एनर्जी मिल सके और अपने बेटे को भी कुछ खिलाती है।
کیونکہ ابھی تو بالکل یعنی کہ رات کا ٹائم ہو چکا تھا، ابھی تو مکمل رات نہیں ہو چکی ہوتی ہے، اس لیے وہ کنٹینر میں کچھ کھانے کا سامان اٹھا کر میاں اس کو کھانے لگ جاتی ہے۔ اس کے بعد میاں کنٹینر کا چھت کھولنا چاہتی ہے پر وہ ناکام ہو جاتی ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ تھکی ہوتی ہے، پر ہاں وہ کچھ نہ کچھ سوراخ کر دیتی ہے جس سے تھوڑی روشنی یہاں پر آ سکے۔ وہ یہیں پر نہیں رکتی، وہی چاہتی ہے کہ میں اس پورا کا پورا بکسا کو اوپر نکال دوں۔ اب تو میں نے صرف سوراخ ہی کیا ہوتا ہے، اب تو بہت زیادہ کم رہتا ہے، اس لیے وہ موبائل فون کو اٹھا کر دوبارہ ٹرائی کرنے کی کوشش کرتا ہے پر کال نہیں لگتا۔ پھر وہ دوبارہ کام میں لگ جاتی ہے کیونکہ اب تو میاں خود بھی بہت زیادہ تھکی ہوئی ہے، اس لیے وہ رات وقت لائٹ کو جلاتا ہے اور کچھ یعنی کھانے پینے کا سامان ڈھونڈ لے ہی لیتا ہے۔ آخر کار وہ اس کھانے پینے کا سامان کھا ہی لیتی ہے۔ جب وہ کھانا کھا لیتی ہے پھر وہ اوپر جاتی ہے۔ دوستو اب تو میاں کو بھی بہت زیادہ پیاس لگی ہے، اس لیے وہ اٹھنے کی کگار پر بھی نہیں تھی، اس لیے وہ بہادری سے اٹھ جاتی ہے اور جو کنٹینر کا جو اوپر چھت ہے اس پر تھوڑا سا پانی لگا ہوا تھا جو کہ اصل میں بوندی ہوتی ہے، میاں اس کو جمع کرنے کی کوشش کرتی ہے پر یہ ناکام ہو جاتی ہے کیونکہ وہ بوندی بہت زیادہ کم ہوتی ہے، اس لیے اس کا پیاس نہیں بجھتا، پھر بھی وہ اسی بوندی کو ہی پی لیتی ہے۔ جیسے ہی میاں تھوڑی پانی پیتی ہے اس کے بعد وہ سوتی ہے، پھر رات کو اس کو ایک عجیب سے خیالات آنا شروع ہو جاتی ہے، اس کی بچی اس کے سامنے آ جاتی ہے، وہ اپنی بچی سے کہتی ہے کہ مجھے معاف کر دینا کیونکہ میں نے آپ کو اکیلا چھوڑا تھا۔ اس کی بیٹی بھی کہتی ہے کہ ماں میں تجھے بہت مس کرتا ہوں۔ جب اس کی بیٹی چلی جاتی ہے اچانک یعنی کہ اس کا اپنے ہسبینڈ کا جو ہاتھ تھا وہ اس کے سر پر آ جاتا ہے، وہ اپنے ہسبینڈ سے بھی کچھ باتیں کر رہا ہوتا ہے پر اصل میں تو یہ تو اس کا صرف ایک خیالی ہی منظر ہوتا ہے۔ جیسے میاں کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ ذرا بھوکی ہوتی ہے، اس لیے وہ کچھ کھانا چاہتی ہے پر آخر کار بہت تھوڑا کھانا بچا ہوتا ہے، اس لیے وہ اسی تھوڑے کھانے پر ہی گزارا کر دیتا ہے، پر اس کے ذہن میں بھی ایک خیال ہے کہ مجھے کنٹینر کا جو اوپر تھوڑا سا چھت بچا تھا اس کو توڑنا ہی ہوگا، اگر میں نہیں توڑ پایا تو میں یہیں پر ہی ماری جاؤں گی، اس لیے وہ دوبارہ کوشش کر کے اوپر کنٹینر کا چھت توڑنے کے لیے بگن سے کام کر رہی تھی، پر خوش قسمتی سے وہ یہ چھت توڑ ہی دیتی ہے۔ وہ ذرا خوش ہو جاتی ہے کہ میں نے یہ اکیلے دم پر کر کے دکھایا، اور پہلی دفعہ اس نے سورج کو دیکھ لیا۔ وہ جیسے ہی اوپر آ جاتی ہے اس کے بعد میاں اپنے چھوٹے بچے کو بھی اوپر لے کر آتا ہے تاکہ اس کو تھوڑا دھوپ لگ سکے اور اس کو تھوڑا گرمی محسوس ہو سکے۔ تھوڑی دیر بعد ٹائم بتانے پر میاں بے ہوش ہو جاتی ہے یعنی کہ وہ اٹھنے کی کگار پہ نہیں تھی، جیسے ہی وہ اٹھ رہی تھی اچانک اس کا پیر زخمی ہو جاتی ہے جس سے وہ زیادہ چلاتی ہے اور اس کے پیر سے بہت زیادہ خون آ جاتا ہے۔ اب تو وہ اٹھنے کا نام و نشان بھی نہیں لے رہے تھے کیونکہ اس کے پیر سے بہت زیادہ خون بہ رہا تھا۔ اس کے بعد میاں کنٹینر کے اندر چلی جاتی ہے اور وہاں پر وہ ایک پٹی کو اٹھا کر اس کو اپنی زخم کے اوپر لگا دیتی ہے جس سے اس کے زخم سے جو خون بہ رہا تھا وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد میاں کو اب بھوک لگنا شروع ہو جاتی ہے، اس لیے وہ ایک جال بچھا دیتی ہے تاکہ وہ کچھ مچھلیوں کو پکڑ سکے، اس لیے وہ کچھ مچھلیوں کو پکڑ دیتے ہیں اور اس کو رات کے وقت مزے سے کھا لیتی ہے۔ میاں تو زندہ رہنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے تھے، یہاں تک کہ وہ تو اب اس بھرے ہوئے کنٹینر سے تو پانی بھی نکالنے کی کوشش کر رہی تھی پر یہ ناکام ہو جاتی کیونکہ کنٹینر سے پانی نکالنا بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی فیملی کا فوٹو دیکھ کر بہت زیادہ روتی ہے۔ اس کے بعد میاں جب بہت زیادہ تھکی ہو جاتی ہے تو وہ اپنے بیٹے کو تھوڑا سا دودھ پلاتی ہے اور تھوڑا سا اس سے اپنے آپ سے باتیں کر رہے تھے کیونکہ وہ تو اس کی اپنی بچی ہے۔ اس کے بعد جب رات ہو جاتی ہے تو وہ اپنی چھوٹی بچی کے ساتھ سو جاتی ہے اور اس کے ساتھ تھوڑا کھیلتی بھی ہے تاکہ اس کا ٹائم پاس ہو جائے، پر اتنے میں جیسے وہ سونے والے تھے اچانک اوپر آ جاتی ہے کیونکہ اس کو کچھ آواز سنائی دیتی ہے اور خوش قسمتی سے نک کا کال آ جاتا ہے۔ نک اس سے بتاتا ہے کہ میں اب زندہ بچنے والوں میں سے نہیں ہوں کیونکہ مجھے گولی لگی ہوئی ہے، اب میں مرنے والا ہوں۔ میاں بتاتی ہے کہ ہمارا ایک بیٹی پیدا ہوئی ہے، وہ بھی میرے ساتھ یہیں پر ہی ہے۔ نک بتاتا ہے کہ تم دونوں خوش رہو اور یہاں سے زندہ نکلو۔ یہ سین بہت رلا دینے والا سین ہوتا ہے۔ اب میاں فیصلہ کرتی ہے کہ مجھے یہاں سے نکلنا ہی ہوگا کیونکہ مجھے نک نہیں کہا کہ یہاں سے نکلنا ہی ہوگا، اس لیے وہ بھرپور جوش کے ساتھ یہاں سے نکلنے کی مکمل تیاری کر دیتی ہے۔ جیسے ہی صبح ہو جاتی ہے وہ ایک چھوٹا سا بوٹ بنا لینے لگ جاتا ہے، اصل میں یہ بوٹ اس نے اس چھوٹے ڈبے سے بنایا ہوتا ہے۔ اس کے بعد میاں سب سے پہلے اپنے چھوٹے بچے کو اس چھوٹی سی بوٹ میں رکھ دیتا ہے اور اس کے بعد وہ خود بھی اسی بوٹ میں یعنی کہ سائڈ پر وہ اپنے آپ کو لٹکا دیتی ہے تاکہ بوٹ گر نہ جائے، کیونکہ اگر وہ بھی بوٹ کے اندر بیٹھ جاتی تو وہ بوٹ گرنے کی کگار پہ ہوتی ہے۔ یہ لوگ رات کے ہوتی ہے ایسا کام کر دیتے، پھر جیسے صبح ہو جاتی ہے ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کبھی بھی آگے جا رہے تھے اور میاں کا پورا بدن یعنی کہ پورا جسم سمندر کے نیچے ہوتا ہے، صرف اس کا سر ہی کشتی کے اوپر ہوتا ہے، اس لیے خوش قسمتی سے وہاں سے کچھ اور لوگ گزر رہے تھے، ان لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہاں پر کچھ ہے، اسی لیے یہ لوگ وہاں پر چلے جاتے ہیں اور خوش قسمتی سے میاں کے بیٹے کو بچانے لگ جاتا ہے اور نیچے سے یہ لوگ یعنی کہ میاں کو بھی اٹھا لیتے ہیں۔ پہلے تو میاں بے ہوش ہوتی ہے، اس کے بعد میاں ہوش میں آ جاتی ہے۔
یہ لوگ میاں سے کہتی ہے کہ آپ کو کیا ہوا ہے، پر میاں تو کچھ بتانے کی کگار پہ بھی نہیں تھی کیونکہ وہ تو بول بھی نہیں سکتی ہے، اس لیے یہ لوگ اس کو شانت کر دیتے ہیں۔ دوستو آپ کو یہ مووی کیسے لگی؟ اب یہ دونوں بچ جاتے ہیں، اس طرح مجھے دیکھنے کے لیے مجھے ضرور سپورٹ کی